मशरक़ वुस्ता में कशीदगी फिर बढ़ने लगी। ईरान और अमेरिका के फौजी अहदाफ पर हमले। अमेरिकी फोर्सेस ने ईरान की मुतादिद तनसीबात को निशाना बनाया। दर्जनों मिसाइल और ड्रोन फ़ज़ा में ही तबाह कर दिए। ईरानी पासदारान इनकलाब के मुताबिक कुवैत और बहरीन की जानिब बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए। अमेरिकी अहदाफ 5th फ्लीट हेडक्वार्टर्स और एयर बेसिस पर मिसाइल और ड्रोन हमले किए गए। ईरानी हमले में कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुतादिद तनसीबात को शदीद नुकसान पहुंचा। एक शख्स जहां बहाक मुतादिद जख्मी। मिसाइल हमलों के बाद कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इमरजेंसी नाफिज। अमेरिकी सेंटकॉम के मुताबिक बहरीन की तरफ बढ़ने वाले 3 मिसाइल्स को अमेरिकी और बहरी फोर्सेज ने फ़िज़ा में तबाह कर दिया। ईरान ने कुवैत और बहरीन पर अमेरिकी हमलों की जिम्मेदारी आयद की है। कहा खित्ते के ममालिक अमेरिका को सहूलत फराहम करने से बाज रहें। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची के 6 ममालिक के वज़राए ख़ारिजा से टेलीफोनिक राब्ते। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक अब्बास इराक़ची ने पाकिस्तानी हुकाम से बातचीत की। अल जज़ीरा के मुताबिक अब्बास इराक़ची की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से भी बातचीत हुई। सऊदी अरब, फ्रांस, तुर्की, कतर, मिस्र के वज़राए ख़ारिजा से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू हालिया ड्रोन और मिसाइल हमलों के बाद किए गए। अब वक्त आ गया है किसी न किसी तरह मुआहिदा कर लें। अमेरिका ईरान कशीदगी में सिफारती दरवाज़ा खुला है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान से मुआहिदे पर पहुंचने का दबाव। ट्रंप का कहना था 47 साल से जारी ईरानी तर्ज़-ए-अमल मज़ीद बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। बातचीत मुनक़ता होने की खबरों की तरदीद। कहा अमेरिका और ईरान के दरमियान मुसलसल राब्ते हैं, ताहम मुज़ाकरात का मुस्तक़बिल गैर यकीनी और ख़ित्ते की सूरत हाल बदस्तूर कशीदा है। ईरान से मुज़ाकरात की भी क्यों मांगी जा रही है? डेमोक्रेट सेनेटर कोरी बुकर की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। ईरान से मुमकिना नए मुआहदे पर सवालात उठा दिए। माजी में डील मुस्तरद करने के बाद दोबारा मुज़ाकरात पर पेशरफ पर भी एतराज़। आपनाए हुर्मुज़ और खित्ते की कशीदा सूरत हाल पर इजहार तशवीश। वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो का कहना था कि अमरीका किसी दबाव में नहीं। ईरान से मुज़ाकरात पेचीदा और तकनीकी नोयत के हैं जो फौरी तौर पर मुकम्मल नहीं हो सकते। जोहरी प्रोग्राम और अफजूदा यूरेनियम पर बातचीत जारी रखने पर जोर दिया। ट्रंप के हाथों और सरजनिश के बावजूद इसराइल की हठधर्मी बरकरार। नेतन्याहू लेबनान में फौजी कार्रवाइयों से बाज न आए। जनूबी लेबनान के मुतादिद इलाकों में फ़िज़ाई हमले, 6 अफराद शहीद, मुतादिद ज़ख्मी, कई रिहायशी इमारतें भी तबाह। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारा बराए आबादी ने खबरदार किया हालिया हमलों में हस्पतालों और तिबी मराकज़ को नुकसान पहुंचा, जिसके बायस सेहत का निज़ाम शदीद दबाव का शिकार है। तकरीबन 13,500 हामिला ख़वातीन भी बुनियादी तिबी सहूलियात से महरूम हैं। आयतुल्लाह ख़ामेनी की नमाज जनाजा और तदफीन की रसूमात तेहरान, कुम और मशहद में होंगी। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक आयतुल्लाह ख़ामेनी को उनकी वसीयत के मुताबिक मशहद में सपुर्द खाक किया जाएगा। ख़ामेनी की तदफीन मशहद में वाक़े इमाम रज़ा के रोज़े मुबारक में की जाएगी। ईरान में नमाज जनाजा और तदफीन के इंतज़ामात जारी। गिलगित बल्तिस्तान में आम इंतखाबात की मुहिम मरूज पर पहुंच गई। बिलावल भुट्टो जरदारी आज तलाश में जयालों का लहू गरमाएंगे। जलसे की तैयारियां मुकम्मल, पंडाल भी सज गया। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबी मार्का। इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी। 396 उम्मीदवार मैदान में उतरेंगे। आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद 266 है। पीपल्स पार्टी के 23, नून लीग के 22, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के 15 उम्मीदवार इलेक्शन लड़ेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के 11, इस्लामी तहरीक पाकिस्तान के 10, पाकिस्तान नजरियाती पार्टी के 10, जमीयत उलमा इस्लाम के 9 उम्मीदवार फहरिस्त में शामिल। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के 7, जमात इस्लामी और MQM के 6, अवामी वर्कर्स। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात वोटर्स की तादाद 9,58,480 तक पहुंच गई। 5,03,772 मर्द वोटर्स रजिस्टर्ड। 4,54,708 खवातीन हक के रायदही इस्तेमाल करेंगी। 4 अजला का हुकूमत साजी में अहम किरदार। दयामर, गिलगित, गजर और स्कर्दू फैसला कुन करार। नशिस्तों की मजमूई तादाद 13। टोटल वोटर्स में से
62.5% ان 4 اضلاع میں مقیم ہیں۔ 5,98,788 ووٹرز رجسٹرڈ۔ سندھ میں آندھی اور مٹی کے طوفان اور بارش سے تباہی، نوابشاہ میں مختلف حادثات میں 9 افراد جاں بحق، 50 سے زائد افراد زخمی، درخت گرنے، سولر پلیٹس اڑنے اور بجلی کی تاریں ٹوٹنے کے واقعات رپورٹ، متعدد علاقوں میں نظام زندگی متاثر، کراچی کے کئی علاقے آندھی کی لپیٹ میں، تاہم بڑے نقصانات سے بچاؤ، نوابشاہ، شاہپور شاکر اور اطراف میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، حیدرآباد، دادو اور مورو میں بھی بجلی کا نظام درہم برہم، مورو میں چھتیں اڑنے سے اور درخت گرنے اور حادثات میں 5 افراد زخمی، متعدد علاقوں میں بجلی کی طویل بندش سے شہری مشکلات کا شکار، اسلام آباد میں بھی آندھی سے درخت گاڑی پر گر گیا، ڈرائیور زخمی، کشمور میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک نوجوان جاں بحق۔ بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، حکومت اور نجی شعبے کی مضبوط شراکت داری معاشی ترقی کی ضمانت ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے صنعت کاروں اور ممتاز کاروباری شخصیات کے وفد کی ملاقات، مشکل معاشی حالات میں حکومت کا ساتھ دینے پر کاروباری برادری کے شکر گزار ہیں۔ معیشت سے متعلق پالیسی سازی میں کاروباری برادری سے مشاورت اہمیت کی حامل ہے، جبکہ برآمدات پر مبنی ترقی کی راہ پر گامزن ہے، اور یہی ہماری معاشی پالیسی کا محور ہے۔ مالی سال 2026-27 کے بجٹ کی تیاریاں، جائیداد کی خرید و فروخت پر ٹیکس میں بڑی کمی کی تجاویز زیر غور، فائلرز کے لیے پراپرٹی خریداری پر ٹیکس 1.5% سے کم کر کے 0.25% اور فروخت پر 4.5% سے کم کر کے 1.5% کرنے کی تجویز۔ حکومت کے مطابق اقدام سے ریئل اسٹیٹ اور تعمیراتی شعبے کو فروغ ملے گا، سرمایہ کاری میں اضافہ اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ تاہم IMF کی جانب سے ٹیکس میں کمی کی مخالفت، IMF حکام سے مذاکرات جاری۔ آئندہ مالی سال میں مزدور کی کم از کم اجرت 45,000 روپے مقرر کرنے کی سفارش، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کا شواہد پر مبنی فریم ورک پیش، موجودہ 40,000 روپے کے مقابلے 12.5% اضافے کی تجویز ہے۔ رپورٹ کے مطابق اجرتوں میں اضافہ گھریلو قوت خرید، غربت میں کمی، غیر رسمی روزگار اور معاشی استحکام پر براہ راست اثر ڈال سکتا ہے۔ مالی سال 2026 کے دوران افراط زر کی شرح میں اتار چڑھاؤ بھی سامنے آیا ہے۔ توانائی کے شعبے میں بڑی پیش رفت، سندھ کے ضلع سانگھڑ سے تیل اور گیس کے نئے ذخائر دریافت، OGDCL کا پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو خط، بوبی مائننگ لیز کے بوبی ڈیب ایک کنویں سے دریافت ہوئی۔ ابتدائی طور پر یومیہ 2,000 بیرل تیل اور 11 لاکھ سٹینڈرڈ کیوبک فٹ گیس کی پیداوار کا تخمینہ، جبکہ 3,305 میٹر گہرائی تک کھدائی مکمل۔ OGDCL 100% حصص کے ساتھ کنویں کا آپریٹر قرار۔ بھارتی سیاح دنیا بھر میں بدنام، بھارتی شہریوں کو دنیا بھر میں اخلاقی اقدار کی پاسداری نہ کرنے پر تنقید کا سامنا۔ BBC رپورٹ کے مطابق سوئٹزرلینڈ کے ہوٹل میں انڈین سیاحوں کے لیے نوٹس اویزاں، بھارتی مہمانوں کے لیے خصوصی اصول و قواعد نافذ، ناشتے کے بعد ریستوران سے کوئی چیز پیک کر کے باہر نہ لے جائیں، بھارتی مہمانوں کے لیے ہدایات نامہ۔ بھارتی بزنس مین ہرش گوئنگا کا کہنا ہے کہ نوٹس پڑھ کر مجھے شرمندگی ہوئی، بطور سیاح ہم انڈین اکثر بلند آواز، بدتمیز اور ثقافتی طور پر بے حس ہیں۔ عالمی سطح پر بھارتی سیاح ملک کے لیے بدنامی کماتے نظر آتے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق انڈونیشیا میں بھارتی سیاحوں کو ہوٹل میں چمچ، تولیے، جوتے چوری کرتے پکڑا گیا۔